बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़े खड़ाक की उम्मीद है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल समाअत कर रहे हैं, 7 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा उस बेंच से अलग नहीं हुए। उनके मौक़िफ़ को समझा जाए तो वो कहते हैं कि ये बेंच ही गैर कानूनी था। अब खेल बड़ा ख़तरनाक हो चुका है, क्योंकि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का एक इंतहाई ख़तरनाक नोट जारी हुआ है। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर आया, उसके बाद ये नोट हटा भी दिया गया। लेकिन इस सूरत हाल में फ़ौजी अदालतों वाला केस किस तरह से आग का खेल साबित हो रहा है, इस हवाले से इंतहाई अहम तरीन तफसीलात हैं जो मैंने आपके सामने रखनी हैं। नाज़रीन कराम, अगर सारी की सारी सिचुएशन को समझा जाए तो इसमें कुछ निकात हैं, और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का नोट मैं आपके सामने रखूँगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए 2 सरप्राइज़ तैयार किए गए हैं, और जो दावे सामने आ रहे हैं वो बड़े ख़तरनाक हैं। और इसमें चीफ जस्टिस का एक बड़ा इम्तिहान है, क्योंकि चीफ जस्टिस ने इससे पहले भी एक फ़ैसला किया। चीफ जस्टिस ने 14 मई को इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया और वो नहीं माना गया, तो उसके बाद कुछ बड़ा नहीं हुआ। उसके बाद मामला बिल्कुल बड़े सुकून से चलाया गया, बड़े तहम्मुल और आराम से चीज़ें चलाई गईं, और वो एक जुडिशल ऑर्डर जिसे पैरों तले रौंदा गया, जिसे कम्प्लीटली इग्नोर किया गया, उस जुडिशल ऑर्डर पर इम्प्लीमेंटेशन न कराने के हवाले से चीफ जस्टिस ने कोई सख्त स्टांस नहीं लिया। अब 88 दिन पहले अनप्रेसिडेंटेड तरीके से काजी फ़ाइज़ ईसा का अगले चीफ जस्टिस के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ। अब वो नामजद चीफ जस्टिस हैं, और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का इख्तलाफी नोट सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर जारी हुआ। उसके अंदर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने अगले पिछले सारे के सारे गिले शिकवे बड़ी तफसील के साथ बयान किए। मैं उसका लुबे लुबाब आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन कराम, सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर 9 रुकनी लार्जर बेंच के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज काजी फ़ाइज़ ईसा का नोट अदालत की वेबसाइट पर लगने के कुछ देर बाद हटा दिया गया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का 9 रुकनी लार्जर बेंच की समाअत से मुताल्लिक नोट सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड किया गया, जिसे हटाया गया। 30 सफ़ात पर मुश्तमिल अपने नोट में काजी फ़ाइज़ ईसा ने 9 रुकनी बेंच पर इतराज़ात उठाए। काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने नोट में लिखा कि जब से मेरी तैनाती अदालत उज़्मा में हुई, तब से आज तक कभी किसी मुकदमे की समाअत से गुरेज ना किया, ना कभी रजिस्ट्रार ऑफिस को किसी नौयत का मुकदमा लगाने या ना लगाने का कहा। हमेशा कोशिश रही कि मुकदमे के हर फरीक को एक नज़र से देखूं और हर फैसला एक ही पैमाने से आइन और कानून के मुताबिक करूं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज ने लिखा कि पूरी सराहत से कहता हूं कि खुद को सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ मुकदमे से दस्तबरदार नहीं कर रहा, यानी मैं ये नहीं कह रहा कि मैं ये केस नहीं सुन रहा। फिर कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की मअतली के बाद से अदालत में नहीं बैठा। अब अगर मैं ये मुकदमात सुनूं तो मैं अपने आइनी और कानूनी मौक़िफ़ की खिलाफ वर्जी करूंगा। उनका कहना था कि आज दिन तक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मेरे मौक़िफ़ की तरदीद नहीं की, बल्कि हुजूर ने तो जवाब देना भी गवारा नहीं किया। मुझे इदराक है कि चीफ जस्टिस ने अपने साथियों को बिला वजह गैर ज़रूरी कशमकश में उलझा दिया है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने नोट में कहा कि मुझ नाचीज़ की राय में अदालत उज़्मा के सरबराह को ऐसा नहीं करना चाहिए। अदालत उज़्मा जैसा आइनी इदारा फ़र्द वाहिद की मर्ज़ी से नहीं चल सकता। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का इतलाक़ चीफ जस्टिस और 2 सीनियर जजेस पर होता है, यानी बेंच टॉप के 3 लोग बनाएं। सुप्रीम कोर्ट के नामजद चीफ जस्टिस का कहना था कि जजेस का गुलदस्ता अपनी महक से फ़िज़ा को मुअत्तर रखेगा। किसी को शक ना हो, मखसूस फ़ैसले के लिए खसूसी बेंच तश्कील दिया गया। मुझसे चीफ जस्टिस ने 16 मई को अचानक तहरीरी तौर पर दरियाफ्त किया कि मैं कब तक चैम्बर वर्क करना चाहता हूं। उन्होंने अपने नोट में कहा कि चीफ जस्टिस को 17 मई को 5 सफ़ात पर मुश्तमिल जवाब अरसाल किया। चीफ जस्टिस को जवाब में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का एक बार फिर हवाला दिया। निशानदही की कि मुकदमात की समाअत के लिए बेंच की तश्कील चीफ जस्टिस और 2 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमेटी करेगी। इस कानून पर अमल दरामद नहीं किया गया, क्योंकि अदालत उज़्मा ने कानून को जन्म लेने से पहले ही मुअत्तल कर दिया। उनका कहना था कि मैंने तहरीरी जवाब में निशानदही की कानून के खिलाफ दरखास्तें मंजूर होंगी या नहीं।
اگر درخواستیں مسترد کی جاتی ہیں تو درمیانی مدت میں عدالت کو چلانا کیا اس قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ معزز چیف جسٹس نے مجھے ایک مخمصے میں ڈال دیا ہے۔ مخمصے سے اسی وقت نکلا جا سکتا ہے جب اس قانون کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ کریں یا حکم امتناع واپس لیں۔ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج نے اپنے نوٹ میں یہ بھی لکھا کہ جو سوال چیف جسٹس نے کیا کہ کب تک چیمبر ورک کرنا چاہتا ہوں، چیف جسٹس ہی بہتر جواب دے سکیں گے۔ ان درخواستوں کے حوالے سے خود چیف جسٹس جواب دے سکتے ہیں کہ کب فیصلہ ہوگا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے نوٹ میں یہ بھی تحریر کیا کہ عدالت عظمیٰ میں رواج رہا کہ بینچ کی تشکیل اور دیگر امور میں سینئر ججز سے مشورہ لیا جاتا تھا۔ سابق چیف جسٹس گلزار احمد متواتر جسٹس عمر عطا بندیال سے مشاورت کرتے تھے۔ ہر آئینی معاملے میں جسٹس بندیال کو سربراہی دی یا انہیں بینچ کا حصہ بنایا۔ جب سے جسٹس عمر عطا بندیال نے چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالا، سینئر ججز سے مشاورت کی روایت ترک کر دی۔ نہ مجھ سے اور نہ سینئر جج سردار طارق مسعود سے کوئی مشاورت کی گئی۔ ان کا کہنا ہے کہ چیف جسٹس نے تمام ضروری معاملات اپنی مرضی یا چنیدہ اہلکاروں کے ذریعے چلائے۔ ججوں کی حیثیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ کبھی فل کورٹ اجلاس نہیں بلایا، ججوں کی فل کورٹ میٹنگ تو نہ بلائی، لیکن درخواست گزاروں اور ان کے وکلاء کو ترجیح دی۔ ناظرین اکرام، اس سے پہلے بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نوٹ جو ہے وہ ایک ویب سائٹ پر اپلوڈ ہوا اور قاضی فائز عیسیٰ نے ایک 6 رکنی بینچ کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے اس کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ آمریت کی دھند میں لپٹے ہوئے کمرہ عدالت سے اٹھنے والا فیصلہ۔ آپ کو یاد بھی ہوں گے قاضی فائز عیسیٰ کے الفاظ۔ تو ناظرین اکرام، اب اس نوٹ میں قاضی فائز عیسیٰ کے 3 جملے ہیں۔ ایک یہ کہ سینئر ترین جج کی حیثیت سے میں سمت کو درست رکھنا چاہتا ہوں، سمت کو درست رکھنا میرا فرض ہے۔ چیف جسٹس نے مجھے ایک مخمصے میں ڈال دیا، عدالت کی کارروائی غیر یقینی کی صورتحال سے دوچار ہو رہی ہے۔ اب اس میں سب سے اہم لائن یہ ہے کہ سینئر ترین جج کی حیثیت سے میں سمت کو درست رکھنا چاہتا ہوں، ڈائریکشن ٹھیک کرنا چاہتا ہوں۔ اب موجودہ صورتحال میں فوجی عدالتوں کا یہ کیس ناظرین کرام آگ میں کھیلنے کے مترادف بن چکا ہے۔ جسٹس بندیال اس وقت اگر فیصلہ دیتے بھی ہیں، اب سوموار کو ظاہر ہے سماعت ہونی ہے، دلائل کا آغاز ہونا ہے اور منگل تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ہے کہ وہ اس کا فیصلہ سنا دیں گے۔ اب چیزیں اس سے پہلے ہی بہت تیزی سے آگے بڑھیں گی اور یہ بات کل سے کہی جا رہی ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو کچھ سرپرائز دیے جائیں گے۔ ایک جانب تو وکلاء میدان میں اتارے گئے ہیں، فروغ نسیم جو شہباز شریف کی نمائندگی کے لیے میدان میں اتارے جائیں گے، لیکن ان کے حوالے سے یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ وہ شہباز شریف نہیں بلکہ طاقتوروں کی بھی نمائندگی کر رہے ہوں گے، ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی۔ اس کے علاوہ عرفان قادر اور دیگر کچھ وکلاء ہیں، تو ایک پوری فل فلیج لیگل تیاری کی جا رہی ہے۔ اب اس بینچ کو پاکستان کے مستقبل کے چیف جسٹس سے غیر قانونی تو دلوا دیا گیا ہے، تو حلف اٹھانے سے پہلے ہی قاضی فائز عیسیٰ نے مکمل طور پر میدان سجا دیا ہے اور 14 مئی کے فیصلے کی طرح یہ بھی فیصلہ اگر آتا ہے تو کیا اس فیصلے پر امپلیمنٹیشن ہوگا؟ مجھے نہیں لگتا کہ عمل ہوگا۔ حکومت پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ہم اسے اگنور کر دیں گے جیسے ہم نے 14 مئی کو کیا تھا۔ اب ان کے پاس گراؤنڈز مزید مضبوط ہوں گے اور قاضی فائز عیسیٰ کے نوٹ میں یہ ہے کہ میں بالکل بھی اپنے آپ کو فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے کیس سے الگ نہیں کر رہا۔ یہ بھی اس جانب اشارہ ہے کہ اگر ابھی فیصلہ آ بھی جاتا ہے اور اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا اور اس کی بنیاد چیف جسٹس کے نوٹ کو یا ان کے ریمارکس کو بنایا جاتا ہے، تو اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ جب اپنا عہدہ سنبھالیں گے تو وہ دوبارہ ان تمام تر معاملات کی سماعت کریں گے اور ان فیصلوں کو ریورس کریں گے۔ لیکن فی الحال چیف جسٹس نے یہ واضح کیا ہے کہ ہم نے فیصلہ دینا ہے۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا سرپرائز تیار ہو رہا ہے۔ اب یہ بات بھی گردش کر رہی ہے کہ سوموار یا منگل کو فیصلے سے پہلے ہی 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے کارروائی کو اس قدر تیز کر دیا جائے اور اس طرح چیزیں کی جائیں کہ جس میں یہ میسج دینا مقصود ہو کہ آپ جن کی سہولت کاری کرنا چاہ رہے ہیں وہ اب سہولت کاری کے بینیفیشری بننے کے بھی قابل نہیں ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت حکومت کی جانب سے چل رہی ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت تصادم مکمل طور پر تیار ہے۔ ایک بڑی لڑائی جو ہے وہ سپریم کورٹ اور چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف لڑنے کی تیاری مکمل ہو چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بقول فیصل واڈا اگر ملٹری کورٹس کے خلاف فیصلہ آیا تو سب کچھ روند ڈالا جائے گا، کیا یہی ہوتا ہے یا پھر کوئی دوسرا راستہ نکالا جاتا ہے؟ کیونکہ اس وقت ملٹری ہو، اس وقت امپورٹڈ حکومت ہو یا دیگر لوگ ہوں،
वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट को हर तरह से नीचा दिखाने का कोई भी जो दकीका है वो फरोगजाश्त नहीं जाने दे रहे। तो अब देखना यह कि होता क्या है। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे और ऊपर बैठे लोगों को अक्ल शऊर दे कि वो पाकिस्तान के मफाद में फ़ैसले कर सकें। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।